दो ताकतवर जलजलों से वेनेजुएला में शदीद तबाही, 10,000 से ज्यादा अमवात का खदशा, मुल्क में इमरजेंसी नाफिज। वेनेजुएला की कायम मकाम सदर ने जलजले से 32 हलाकतों की तस्दीक कर दी, बताया 700 से ज्यादा अफराद जख्मी हैं। कराकस और लागवेरा शहर में जलजले से कई इमारतें तबाह हो गईं। माइकेटिया में मरकजी एयरपोर्ट को शदीद नुकसान के बायस बंद कर दिया गया। जलजले के झटके कोलंबिया और ब्राजील के कुछ हिस्सों में भी महसूस किए गए। चंद सेकंड्स के फर्क से पहले 7.1 और फिर 7.5 शिद्दत का जलजला रिकॉर्ड किया गया। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे ने 10,000 से ज्यादा अमवात का खदशा जाहिर किया है। सदर जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ का वेनेजुएला में जलजले से जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। वजीर आजम ने कहा कि वेनेजुएला की हुकूमत और अवाम को ताज़ियत पेश करते हैं, मुश्किल वक्त में मुतासरीन के साथ खड़े हैं। अमरीकी सदर का कहना है कि वेनेजुएला में जलजले से इब्तदाई रिपोर्ट अच्छी नहीं, बड़ी तादाद में अमवात हुई हैं। अमरीकी इदारों को फौरी मदद की हिदायत कर दी। पाकिस्तान को तनहा करने का ख्वाब देखने वालों को रुसवाई का सामना है। आज दुनिया पाकिस्तान को अमन के अलम बरदार के नाम से जानती है। वजीर आजम और फील्ड मार्शल ने अमन के लिए दिन रात कोशिशें की, खित्ते में क़याम अमन यकीनी बनाया। इसहाक डार की लाहौर में गुफ्तगू। नायब वजीर आजम ने कहा कि पाकिस्तान पीस मेकर बन गया है, अब हमें मुआशी क़ुव्वत बनना है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने डूबती मईशत को सहारा देकर दोबारा पटरी पर डाला। अब इस्तेहकाम और नमो की तरफ बढ़ रहे हैं। यहाँ से तेल भी निकलेगा और सोना भी निकलेगा। आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान और अमेरिका के मुतज़ाद दावे। अमरीकी सदर ट्रंप का दावा है कि ईरान ने टोल न लेने की यकीन दहानी कराई है। ईरान आबनाए हुर्मुज़ से टोल या इंश्योरेंस की रकम नहीं लेगा। पासदारान इनकलाब ने खबरदार किया है कि ईरान से राबते के बगैर आबनाए हुर्मुज़ के लिए किसी भी नए बहरी रास्ते का ऐलान नाकाबिल कबूल और इंतहाई खतरनाक है। कहा कि हमारी बहरिया के साथ कोऑर्डिनेशन लाजमी है। खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। ओमान ने आबना हुर्मुज़ में आर्जी बहरी रास्ता फराहम कर दिया। वजारत खारजा ने कहा है कि राहदारी की कोई फीस आयद नहीं होगी, लेकिन जहाज राबता कारी से गुरेज करें। अमरीकी सदर ट्रंप की ईरान को फंड्स देने की एक बार फिर तरदीद। कहा कि ईरान को मुंजम दसासों से फंड्स नहीं दिए। ईरान अमरीकी किसानों से खुराक खरीदेगा। खुराक की अदायगी मुंजम दसासों में से होगी। नेटो को एक बार फिर निशाने पर ले लिया। कहा कि ईरान के खिलाफ जंग में नेटो ने हमें मायूस किया, यूरोप ने हमारा साथ नहीं दिया। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई ने कहा है कि MOU से मुतालिक अमरीका के मुतज़ाद बयानात सामने आ रहे हैं। ऐसे बयानात ईरानी अवाम के अदम एतमाद को कम करने में मददगार साबित नहीं होंगे। अमरीका को MOU के वाज़े मतन के मुनाफी तशरीहात से गुरेज करना चाहिए। अमरीका को अपनी जिम्मेदारियों और वादों को पूरा करना चाहिए। करबला में नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और रफ़क़ा की शहादत किया। मुल्क के छोटे बड़े शहरों में मातमी जुलूसों में अलम, शबीह ताबूत और जुलजना की ज़ियारत। मर्द व ख़वातीन, अज़ादार और बच्चे बड़ी तादाद में शरीक। कराची का मरकजी जुलूस नश्तर पार्क से बरामद हुआ। आज लाहौर समेत पंजाब भर में तकरीबन 1700 अज़ादारी जुलूस बरामद किए जा रहे हैं। नवी मुहर्रम का मरकजी जुलूस बरामद हो गया। इस्लामाबाद और पेशावर में मरकजी जुलूसों के लिए इंतजामात मुकम्मल। कोयटा का जुलूस आज दोपहर इमाम बारगाह नासिर उल अज़ा से बरामद होगा। रोहड़ी में 500 साल तारीखी नौढाला ताज़िया जुलूस मंडो कबड़ के मकाम पर पहुंच गया। मुल्तान, फैसलाबाद, सरगोदा, झंग, एबटाबाद, मानसहरा और हरीपुर समेत शहरों और देहात में भी जुलूस बरामद किए जा रहे हैं। रास्तों में सबीलों के इंतजामात, सिक्योरिटी के लिए अहलकार तैनात। नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी सरगोदा का इफ्तिताह 15 जुलाई को होगा। जिन्ना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर का 15 अगस्त को इफ्तिताह किया जाएगा। डायस्पोरा डॉक्टर लोकम प्रोग्राम की भी बाकायदा मंजूरी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि बाहर से आने वाले स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स और नर्सेज को बेहतरीन पैकेज दिया जाएगा। कार्डियोलॉजी सरगोदा को देखकर ऐसा लग रहा है कि सऊदी अरब का कोई बड़ा अस्पताल है।
نئی شائع ہونے والی کتاب میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سے کہا تھا کہ تمام یہودی تم سے تنگ آ چکے ہیں۔ ٹرمپ کی طرف سے نیتن یاہو کی سرزنش 2025 میں غزہ جنگ بندی کی کوششوں کے دوران کی گئی۔ نیتن یاہو اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر سے فون کال پر تھے کہ اس دوران ٹرمپ نے کہا گفتگو میں شریک یہ دو یہودی بھی تم سے اکتا چکے ہیں۔ کتاب رجیم چینج کے مصنفین کے مطابق ٹرمپ نے نیتن یاہو سے یہ بھی کہا کہ اسرائیل کو ان سے بہتر دوست نہیں ملا۔ ہر کوئی نیتن یاہو سے نفرت کرتا ہے مگر وہ پھر بھی نیتن یاہو کے ساتھ کھڑے رہے۔ جنگ زدہ جنوبی لبنان کی کوریج کرتے جیو نیوز کے سینئر اینکر پرسن حامد میر نباتیہ شہر پہنچے۔ انہوں نے پروگرام کیپٹل ٹاک میں تباہ حال شہر کا جائزہ لیا، ساتھ ہی اسپتال میں کام کرنے والے پاکستانی ڈاکٹر سے بھی انٹرویو کیا۔ امریکہ سے لبنان آ کر کام کرنے والے ڈاکٹر سلمان دستی نے بتایا کہ اسرائیل نے کلسٹر اور فاسفورس بموں سے حملہ کیا تھا جس کی وجہ سے بڑے پیمانے پر لوگوں کا جانی نقصان ہوا۔ ڈاکٹر سلمان دستی نے کہا کہ اسرائیل جنوبی لبنان کو غزہ بنانا چاہتا ہے اور یہاں نسل کشی کرنا چاہتا ہے۔ پروگرام میں شریک سول ڈیفنس اسپتال کے انچارج ڈاکٹر سارا نے بتایا کہ اسرائیلی حملوں میں 1500 افراد زخمی ہوئے جبکہ 500 لاشیں ان کے اسپتال لائی گئی تھیں۔ اسلام آباد میں مارکہ حق یادگار بنائی جائے گی، منصوبے کے لیے 2 ارب روپے کی گرانٹ منظور۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی اجلاس نے منظوری دے دی۔ یوم آزادی اور مارکہ حق تقریبات کے لیے 1 ارب 28 کروڑ روپے کی منظوری۔ بلوچستان میں تعینات PAS اور PSP افسران کے خصوصی مراعاتی پیکج کے لیے 31 کروڑ روپے کی بھی منظور۔ فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا کی آپریشنل ضروریات کے لیے 25 کروڑ روپے کی رقم منظور۔ امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری سے ملاقات۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان بحری شعبے میں تعاون بڑھانے پر اتفاق، 2 طرفہ تعاون بڑھانے کے لیے مشترکہ ورکنگ گروپ تشکیل دینے کا فیصلہ۔ وزیر بحری امور جنید انوار نے کہا ہے کہ بحری شعبے میں امریکی سرمایہ کاری 2 طرفہ اقتصادی تعلقات مضبوط بنا سکتی ہے۔ نیٹلی بیکر نے کہا ہے کہ بحری ترقی، تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے پاک امریکہ تعاون مزید مضبوط ہوگا۔ K6 چوٹی پر برفانی تودہ گرنے سے فرانسیسی کوہ پیما جاں بحق۔ ایلپائن کلب کے مطابق جاں بحق فرانسیسی کوہ پیما 3 رکنی بین الاقوامی ٹیم کا حصہ تھے۔ ٹیم کے دیگر 2 ارکان تاحال بیس کیمپ واپس نہیں پہنچے۔ پولیس اور رضاکاروں پر مشتمل ریسکیو ٹیم علاقے کی جانب روانہ۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 میں ونی جونیئر کے 2 گولز۔ گروپ سی میں برازیل نے اسکاٹ لینڈ کو 0 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی۔ مراکش نے ہیٹی کو 4-2 سے ہرایا۔ فتح کے ساتھ برازیل اور مراکش نے راؤنڈ آف 32 میں جگہ بنا لی۔ گروپ بی میں سوئٹزرلینڈ نے کینیڈا کو 2-1 سے ہرا کر اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ میزبان کینیڈا شکست کے باوجود تاریخ میں پہلی مرتبہ ورلڈ کپ کے ناک آؤٹ مرحلے تک پہنچنے میں کامیاب رہا۔ بوسنیا نے قطر کو 3-1 سے ہرایا۔ گروپ اے میں میکسیکو نے چیک ریپبلک کو 3-0 سے مات دی۔ ساؤتھ افریقہ نے ساؤتھ کوریا کو 1-0 سے ہرایا۔ اور پاکستان وائٹ بال کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ مائک ہیسن کا کہنا ہے کہ کھلاڑیوں کی فٹنس اور اسٹرینتھ دونوں شعبوں پر کام کر رہے ہیں۔ ہر کھلاڑی کے لیے انفرادی کارکردگی پلان تیار کیا گیا ہے۔ آئندہ 3 ہفتوں میں ہر کھلاڑی کے لیے واضح فوکس پوائنٹس ہوں گے۔ کہا کہ وائٹ بال کیمپ میں تقریباً 28 کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں۔ آئندہ ہفتے فٹنس کے ساتھ سکلز پر بھی کام شروع ہوگا۔